वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और मैं फिर से कहूँगी मोटिवेशनल स्पीकर नहीं, हमारे साथ मौजूद है इरम। और इरम से हम बात कर रहे थे कि जो इरम बता रही थी क्या बैरियर्स हैं, क्या प्राइमरी कॉजेज़ हैं जिस तरह से अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ती जा रही है। लेकिन इरम मुझे ये बताएं कि इसके साथ साथ एंजाइटी भी बढ़ जाती है बच्चों की, बहुत लैक ऑफ होप रह जाती है फ्यूचर में हम क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे। तो कोई ऐसे ट्रेनिंग प्रोग्राम्स हैं जो आप बच्चों को करा रहे हैं? अच्छा देखिए, जो ये एंजाइटी डिप्रेशन, ये ऑनेस्टली स्पीकिंग, ये अगर मुझे याद है कि हम जब पहले इन चीज़ों की बात करते थे तो हम सुनते थे कि बुढ़ापे में जाके हो रहा है। नहीं, बुढ़ापे में जाके होता था जब अकेले रह जाते हैं तो हमें दिखता भी था कि वो साहब डिप्रेस हैं, बच्चे साथ नहीं हैं, बच्चे यूनिवर्सिटी निकल गए तो माँ बाप फिर डिप्रेस होते हैं। अब मुझे ऐसा लगता है कि जैसे ही, एंड आई एम सो सॉरी टू से ऑन रिकॉर्ड, होंगे ऑफ कोर्स रियल केसेस भी होते हैं, मुझे ऐसा लगता है कि जैसे ही कोई ख्वाब जरा सा टूटता है तो डिप्रेशन आ जाता है। Exactly. तो वो जो रेजिलियंस होती है ना कि कोई बात नहीं, लेट मी ट्राई अगेन, कोई बात नहीं हो सका, एक इंटरव्यू फेल हुआ, 2 इंटरव्यू फेल हुआ, मैंने 533 प्लेसेस पे अप्लाई किया था अपनी पहली जॉब पे। 28 फेल्ड इंटरव्यूज दोबारा से बताएं कितनी? 533 और 28 फेल्ड इंटरव्यूज के बाद मेरी पहली जॉब लगी थी। मैं अगर 5वें 6ठे 10वें 12वें या 18वें पे कह देती कि यार मुझसे ना हो पाएगा, बिल्कुल, तो यू नो इमेजिन व्हाट। तो ये रेजिलियंस चाहिए होती है कि नहीं भाई कैसे नहीं हो पाएगा, फिर एक दफा और, फिर एक दफा और, वो मिसिंग है। क्योंकि हमें घर से जो हमें चाहिए होता है हमें मिल जाता है। हम जो कहते हैं हमें बर्थडे पे मिल जाता है, हमें मेहनत नहीं करनी पड़ती। मूड अच्छा था माँ बाप का तो उन्होंने ला के दे दिया। सो देयर इज नो थ्राइविंग कि भाई तुम ये करो तो तुम्हें मिलेगा। नो सुनते नहीं है। तो जब वो इंटरव्यूज़ में नो सुनते हैं, इतनी बड़ी डिग्री के बाद बाहर आए हैं और उनको लगता है कि यू नो लाइफ इज गोइंग टू बी गुड, सो होप खत्म होती है और वो जो फीलिंग रिजेक्शन की है उनको लगता है कि डिप्रेशन है। टू बी वेरी ऑनेस्ट, होते हैं कुछ को वाकई केमिकली जिसके लिए आपको थेरेपीज करनी पड़ती हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम ये होता है कि वो जो रिजेक्शन है ना, वो जो दिल थोड़ा सा होता है कि हाय मना कर दिया, वो चीज उनको लगता है कि ये डिप्रेशन है। मेरे साइड पे रखे तो आपको दिल बड़ा करना चाहिए, आपको फिर ट्राई करना चाहिए, बिकॉज जिंदगी तो चलनी है ना। मतलब व्हाट विल यू डू नाउ। और मैं बार बार हमेशा ये कहती हूँ कि ज्यादा से ज्यादा मना होगा, इसके आगे क्या होगा। तो जो भी कोशिश आप करें, मैंने आपको कांटेक्ट किया किसी काम से, किसी बड़े आदमी को रीच आउट किया, ज्यादा से ज्यादा वो मना करेगा, इससे ज्यादा बुरा नहीं होता। बाकी बुरा हमारे दिमाग में और हम उसको इलेबोरेट करना स्टार्ट कर देते हैं हमारे दिमाग के, ये इरम ने क्यों किया, क्या वजह है। अच्छा इरम, जो ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे डिग्रीज की, डिग्रीज तो हम कर लेते हैं, कन्वेंशनल डिग्रीज हैं, उसके बाद आपको स्ट्रेट अवे जॉब्स नहीं मिलती, लेकिन क्या आप समझती हैं कि कुछ ऐसी स्किल्स हैं जो हर शख्स पे होनी चाहिए? और स्किल्स हासिल करने के लिए अभी बहुत सारी दुनिया में सुन रही होगी, कौन कौन सी ऐसी जगह हैं जहाँ पे नौजवान जा सकते हैं और डिग्री के बाद या डिग्री के दौरान वो स्किल्स हासिल करे ताकि वो मार्केट में आए और उसको जॉब इजीली मिल सके? अच्छा देखिए, पहली चीज़ तो ये कि ये दिमाग अपना बना लें कि मुझे डिग्री ख़त्म करने से पहले चाहिए। वो जो आपकी वीकेंड्स में आप फ्री होते हैं, आपकी विंटर वेकेशंस, फॉल वेकेशन, समर वेकेशन बड़ी लंबी होती है, उसमें इनको चाहिए कि ये इंटर्नशिप्स प्रोग्राम लें। और मैं ये पहले भी एक दफ़ा रिकॉर्ड पे कह चुकी हूँ कि आप कंपनी से ये कह दें कि मुझसे 5,000 रुपये ले लो लेकिन मुझे नौकरी दे दो, मुझे सीखना है, मुझे नॉर्म सीखने हैं कि कंपनी में जब सुबह रेडी होकर आते हैं तो कैसे आते हैं। अच्छा जैसे चाय पी है, हम ये बैठे हैं, अच्छा मीटिंग में बीच में कोई लेट हो जाए तो कैसे बिहेव करता है, जूम सेट करना, टीम सेट करना, ये मैं कहती हूँ कि टेक्निकल तो भूल ही जाएं, बेसिक एटिकेट्स, ताकि जब आप इंटरव्यू देने जाएं तो कैसे अंदर एंटर होते हैं, कैसे बैठते हैं, कैसे हैंडशेक करते हैं, स्माइल कैसे करते हैं, कितनी पर्सनल बात से कनेक्टिविटी करते हैं, कितना प्रोफेशनल रखते हैं। इंटरव्यू में जाने से पहले क्या आपने लिंक्डइन पे उस शख्स के बारे में देखा कि वो क्या करता है? क्या आपने फॉलो अप किया कि इधर कितने लोग हैं इस कंपनी में? तो जब वो आपसे पूछते हैं, ज़्यादातर इंटरव्यूज में, बाय द वे हसनैन, ये मैंने इतना ज़्यादा देखा है कि हमारी कंपनी के बारे में क्या पता है आपको? कुछ खास नहीं सर, आप बताएं। ये बहुत हुआ भाई, आपने स्टडी नहीं किया। जिस चीज़ से आपको है कि मुझे यहाँ आना है, जैसे भाई सीधी सी बात है, आप किसी डेट पे जा रहे हो, उस लड़की के बारे में पहले पता करेंगे क्या है, तो भाई ये भी तो वही है, इसको भी तो पटाना है, इधर भी तो आपको एक चांस चाहिए, तो आप ये क्यों नहीं करते? अच्छा, मेरा भी जवाब यही था पहली जॉब में ना, मैं क्योंकि मैंने अकाउंटेंसी पढ़ी है, तो जब मैं पहली जॉब करने गया तो वो थी टैक्स अकाउंटेंट की, तो मुझे उन्होंने सवाल किया और पहली जॉब मेरी हुई थी 1.5 साल बाद, वही अप्लाई कर करके कि जॉब नहीं हो रही थी। जॉब बड़ी अच्छी जगह पे हो गई मेरी। अच्छा, होने के बाद जो जनरल मैनेजर थे उन्होंने मेरे सवाल किया, यार कि टैक्स के बारे में क्या जानते हो? मैंने कहा जो किताबी है वो सब जानता था, लेकिन वो भी रस्टी हो चुका हूँ, थोड़ा सा मैं जंग आलूद हो चुका हूँ। बड़े मेरी तरफ देख के और कहते हैं यार जॉब किस तरह हुई? मैंने कहा बस वो इंटरव्यू अच्छा दे दिया था। बिल्कुल नहीं, दैट्स वेरी ऑनेस्ट ऑफ यू। और मेरा भी जो, आई वाज वर्किंग सिंस आई वाज 18.5 years old, तो वो एक तो होता ही है कि जब यंग होते हैं, पढ़ाई कर रहे होते हैं और आप जॉब्स करें, मेरी तो फुल टाइम जॉब थी, लेकिन अगर आप इंटर्न्स पे है ना, लोग वैसे ही आपके साथ अच्छे होते हैं, दे लाइक टू हेल्प यू। उनको हर बच्चा, एक मेहनती बच्चा
اتنا اٹریکٹیو ہوتا ہے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی. اس کی نظر میں جو اسپارک ہوتی ہے, ایک ہنگر ہوتی ہے, وہ چیزیں آپ کو ڈیولپ کرنی ہوتی ہیں. کمنگ بیک ٹو دا پوائنٹ, دیر آر سم پروگرامس گورنمنٹ بھی کر رہی ہے, بہت سارے وہ کورسز کرواتی ہے, چلو وہ تو ہے, لیکن ایک بہت مشہور یہاں پہ پاکستان میں جو NIC کا ایک پروگرام رہ چکا تھا ہمارا, وہاں پہ بھی کرتے تھے NIC میں, CLP کا کیریئر لانچ پیڈ. اچھا. اور وہ کیا ہوتا ہے کہ وہ 8 ہفتوں کا پروگرام ہوتا ہے, اور آپ اور بھی ڈھونڈیں ایسے, آن لائن ہوتا ہے, فزیکل ہوتا ہے, مکس ہوتا ہے, کہ وہ آپ کو ایک ماحول میں لاتے ہیں کہ آپ انڈسٹری کے ایکسپرٹ سے بات کریں, بیسٹ HR کا بندہ, بیسٹ ٹیلکو کا بندہ, بیسٹ بینکنگ کا بندہ, وہ آ کے آپ کو ٹریننگز دیتے ہیں, آپ کو بتاتے ہیں, اور آپ اس کا حصہ بنتے ہیں. تو کم سے کم بائی دا ٹائم آپ گریجویٹ کرتے ہیں اور انٹرویو میں آپ اکاؤنٹنسی کے لیے جا رہے ہیں, لیکن کوئی آپریشنس کا سوال پوچھ لیا تو آپ کو یاد آئے گا کہ مجھے آپریشنس کی بھی کچھ نالج ہے, لیبر لاس کا پوچھ لیا تو نالج ہے مجھے. تو وہ یہ دیکھتے ہیں کہ یہ بچہ جو ہے کتنا اڈیپٹیو ہے, کتنا یہ پک اپ کر سکتا ہے. اینڈ بائی دا ٹائم آپ نے اپنی ڈگری کی اور آپ سوچیں کہ آپ ٹیلکو میں جانا چاہ رہے ہیں, اور آپ نے کسی اور ٹیلکو میں انٹرنشپ 2 ہفتہ کی ہے, تو کہیں گے اس کو تو آتا ہے ماحول کے بارے میں, اس کو آسانی سے ہم رکھ سکتے ہیں. اتنی ساری جگہوں پہ گریجویشن ہائرز ہو رہے ہیں ڈائریکٹلی. ٹیلکوز ہیں, ہمارے بینکس ہیں جو کہتے ہیں کہ ہمیں گریجویٹ بندے چاہیے. سوری ٹو کٹ یو, اکثر یہ کہا جاتا ہے کہ جی آپ گریجویٹ ہیں, نہیں آگے اور پڑھ کر آئیں تو پھر آپ کو جاب ملے گی. یہ بھی ہو جاتا ہے, یہ بھی ہو جاتا ہے, واقعی یہ ہوتا ہے. انفیکٹ یہ ہوتا ہے کہ نئے والے کو کہتے ہیں کہ ایکسپیرینس لے کر آؤ, کیونکہ آپ دیں گے موقع تو میں ایکسپیرینس کروں گا نا. تو اور کبھی کبھار ہوتا ہے انٹری لیول جاب وتھ 3 years آف ایکسپیرینس, یہ بھی میں نے دکھا ہوا دیکھا ہے. تو یہ کچھ کمپنیز کی بھی زیادتی ہیں, لیکن جو اچھی آرگنائزیشنز ہیں وہ اس کا خیال کرتی ہیں. وہ صرف تھوڑا سا ایٹیٹیوڈ دیکھتی ہیں, وائب دیکھتی ہیں کہ بچے میں کیا ہے. اوپر ہمارے حماد صاحب ہیں پروڈیوسر, وہ ایک جگہ جاب کے لیے گئے تو انہوں نے کہا جی کہ ٹھیک ہے آپ کی ڈگری دیکھ لی, فی الحال آپ کی جو سیلری ہے وہ 50,000 ہے, 1 سال بعد لاکھ روپے ہو جائے گی. تو یہ ادھر سے CV لے کے واپس آ کے میں سال بعد آؤں گا. دس از انٹرسٹنگ. بالکل. سو بہرحال آپ کو یہی چاہیے کہ آپ جب تک ڈگری دیکھیں, یہ ایک ایم ہونا چاہیے کہ وہ ڈگری کے ساتھ ساتھ میرا یہ بھی ہے. یہ نمبر تو آپ کو سمجھ آ گیا نا, 90% والا بڑا اسکیری ہے. دوسرا ایک اسکیری نمبر ہے کہ 60% آف یوتھ از گیٹنگ ٹرمینیٹڈ ان دا فرسٹ ایئر آف جاب. یہ میں ریزگنیشن کی بات نہیں کر رہی, بیکاز آف دی ایٹیٹیوڈ, بیکاز ان کے پاس وہ اسکلز نہیں ہیں. ان کو جب یہ آپ کہیں نا کہ جیسے 4 مہینے ہو گئے, 4 مہینے کے بعد وہ جا کے ریزگنیشن دے دیں گے, لیکن یہ نہیں کریں گے کہ پراپر جا کے بات کریں کہ سر میں 4 مہینے سے یہ کام کر رہا ہوں, میں اور بھی کر سکتا ہوں, اور میں نے کرنا شروع کر دیا ہے. آپ میری سیلری بڑھانے کی بات ہم کب کر سکتے ہیں, یا وہ پوزیشن کھل رہی ہے, مجھے اس کے لیے تیاری کرنی ہے, مجھے بتائیں میں تیاری کیا کروں. یہ باتیں نہیں کر سکتے یہ, لیکن یہ اپنا ایٹیٹیوڈ خراب کر دیتے ہیں کام پہ, جیسے میں ڈپریس ہوں. اسی وجہ سے آپ کو موٹیویشنل اسپیکر کہا جاتا ہے. مجھے یہ بتائیں, یہ باتیں جو آپ ابھی بتا رہی ہیں آن ایئر, اس حوالے سے آپ لوگ کوئی پروگرامز بھی شروع کرتے ہیں؟ جی ہم بالکل بہت سارے ہیں, اور یہ ایڈونچرز اکیڈمی کے پروگرام ہیں بہت سارے. انفیکٹ ہمارے NIC کے جو فاؤنڈر رہ چکے ہیں پرویز عباسی, انہی نے فردر پھر اس کو اور مری ڈیولپمنٹ اور CLP کا پروگرام ہے, اور ہمارا اپنا جس کا میں حصہ ہوں ایڈونچرز کا, تو اس میں ہم نے یہی کیا ہوا, ہم نے انڈسٹری کے ایکسپرٹس لیے ہوئے اور ہم بچوں کو ٹرین کرتے ہیں, اور اتنا اچھا کرتے ہیں کہ ہمارے بیچز ایسے ہیں کہ 120% ان کی سکسیس ریشو. اور 120 کیسے ہو سکتی ہے؟ 120 ایسی ہوتی ہے کہ کچھ بچوں کے پاس 2 آفرز آئی ہیں, اس لیے کیونکہ سارے بچوں کی لگتی ہے. مطلب کہ آپ اگر ارم سے رابطہ کریں گے تو 2 نوکریوں کے آفر آئے گی. ارم آخر میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا, اسکلز کے اوپر ہم بات کرتے ہیں, ارم کیا سجیسٹ کرتی ہیں, کون سی ایسی اسکلز ہیں جو اس وقت لوگ ہمیں ٹی وی پہ سن رہے ہیں, ان کو وہ حاصل کرنی چاہیے اور ان کی جاب مارکیٹ میں اویلیبل ہے؟ 30 سیکنڈز ہیں. آپ کے پاس کمیونیکیشن اسکلز ہونی چاہیے, ایلیویٹر پچ ہونی چاہیے, چھوٹے سے ٹائم میں پوائنٹ کی بات کرنا, کانفیڈنس, ڈریسنگ, پریزنٹیشن کیسے کرتے ہیں, آئی کانٹیکٹ کیسے کرتے ہیں, ہینڈ جسچرز کیسے ہونے چاہیے, کہاں پہ کتنا بولنا ہے, اور واقعی بولنا ہے. موسٹ آف دا ٹائم چپ نہیں رہتے. یو ہیو ٹو شیئر یور پوائنٹس, اور اپنا انٹروڈکشن ایک اچھا بنائیں 30 سیکنڈ کا. سب سے بڑا آپ کے اوپر ذمہ داری یہ ہے. تو پہلے تو اپنا انٹروڈکشن فکس کریں کہ میرا نام یہ ہے, میں اتنے سال کا ہوں, میں اس گاؤں کا. یہ نہیں ہوتا. اباؤٹ یو ایز اے پروڈکٹ آپ بیچنے جا رہے ہو. اور ریممبر, لوگ لوگوں کو خریدتے ہیں. پیپل بائی پیپل, پیپل ڈونٹ بائی تھنگس. اف دے لائک یو, دے ول ہائر یو. اف یو ڈونٹ کنیکٹ ایز اے پروڈکٹ, دے ول ناٹ ہائر یو. Okay, you have to connect as a product. Yes. ارم, thank you so much for joining us. بڑے دور سے آپ آتی ہیں اور آپ سے مل کے بہت خوشی ہوتی ہے. آپ کو ہم 1 سیگمنٹ کے لیے بلاتے ہیں, لیکن 2 سیگمنٹ آپ کے ساتھ ہو جاتے ہیں. Thank you so much for joining us. خواتین و حضرات, ارم رضوی ہمارے ساتھ موجود تھی, جو کہ آج ہم نے ان کے ساتھ جو ٹاپک کیا بڑا انٹرسٹنگ تھا. ایک تو گورنمنٹ کے حوالے سے بات ہوئی تھی, پھر اس کے بعد اسکلس کے حوالے سے بات کی کہ کون سی ایسی اسکلس ہیں جو ہم حاصل کر سکتے ہیں اور اس کے بعد ہمیں جاب جلدی سے مل جائے. اور ارم نے ان تمام تر ایشوز کو آج کور کیا ہے. خواتین و حضرات, آج کی صبح کی سوچ سے اتنا ہی. مجھے غزل کو, ہماری پوری پروڈکشن ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.